ड्रामा सीरियल नकाब के रेगुलर व्यूवर्स नेक्स्ट एपिसोड देखकर तो बहुत ज्यादा खुश होने वाले हैं, क्योंकि तैमूर बेनकाब होने वाला है। जिसके बाद तैमूर के सब घर वाले ना सिर्फ ईमान और बिलाल से माफी मांगने वाले हैं, बल्कि बिलाल के लिए ईमान का बहुत इज्जत और एहतराम से रिश्ता भी मांगने वाले हैं। बिलाल जानता है कि ईमान के फादर ने रिश्ता इसलिए ही तोड़ा था कि इन्हें बिलाल में कोई खामी नजर आती थी। वो महज यही चाहते थे कि इनकी बेटी उस खानदान में जाए जो इज्जत और मान के साथ इनकी बेटी का रिश्ता मांगने आए और शादी के बाद भी इसकी इज्जत करें, ना कि ये कि इसकी बेटी के किरदार कुशी करें। जैसा कि बिलाल के घर से कभी एक उठकर आता है और कभी दूसरा, और सभी ईमान के किरदार को टारगेट बनाते हैं। अब बिलाल भी फैसला कर लेता है कि शादी तो मैं ईमान से ही करूंगा। हाँ, ईमान के फादर की जो शर्त है पहले इसे पूरा करूंगा। और अब बिलाल ऐसा खेल खेलने वाला है कि पहले तो तैमूर की हकीकत इसके सामने घर वालों के सामने आएगी, जो इसे बहुत पारसा समझते हैं, और फिर सब घर वाले ना सिर्फ ईमान से अपने किए की माफी मांगेंगे, बल्कि बहुत ही इज्जत और मान से बिलाल का हाथ भी मांगेंगे। और इधर लैला, जो बिलाल और ज़हरा की तमाम बातें सुन चुकी थी, वो भी ज़हरा को एहसास दिलाती है कि पहले तो तुमने अपने रास्ते का कांटा साफ करने के लिए अपने भाई बिलाल की जिंदगी खराब कर दी, यानी इसको मजबूर कर दिया था मेरे साथ निकाह के लिए, ताकि मैं तुम्हारे और तैमूर के दरमियान कभी ना आ सकूं। लेकिन कम अज कम आप तो एक बहन होने का फर्ज अदा करो। क्या तुम्हें अपने भाई की आंखों में ईमान की मोहब्बत नजर नहीं आती? ज़हरा, जो ऑलरेडी तैमूर और इसकी पेरेंट्स के सब बातें सुन चुकी है, इसे अब अपनी गलती का एहसास हो चुका है, क्योंकि जिस तैमूर के दिल में जगह बनाने के लिए ज़हरा इतने अरसे से पापड़ बेल रही थी और हर किसी की मुखालफत मोल चुकी थी, हत्ता कि अपने भाई की भी हमेशा खिलाफ जाती रही है। लेकिन ताई और तैमूर की बातें सुनने के बाद ज़हरा को पता चल गया कि तैमूर के नजदीक तो ज़हरा की हैसियत पाँव की जूती से भी बढ़ के नहीं है। और तैमूर की इस कदर खामोश है कि बिलाल और ईमान का रिश्ता खत्म हो गया, और अगर ज़हरा ईमान से माफी नहीं मांगेगी तो ये रिश्ता कभी भी फिर से नहीं जुड़ सकेगा। और फिर तैमूर की माँ जब इसे पटियां पढ़ाती है कि तुम कुछ दिन के लिए ज़हरा को अहमियत दो, ताकि ज़हरा और बिलाल हमेशा के लिए एक दूसरे से मुतनफ़र हो जाएं, इससे हमारा ही फायदा है। ज़हरा की जो प्रॉपर्टी और शेयर्स हमने धोखे से अपने नाम को लगवाए थे, अगर बिलाल और ज़हरा की आपस में बनी रही तो बिलाल इसके बारे में कभी भी इन्वेस्टिगेशन कर सकता है और वो सब वापस ले सकता है। लेकिन जब ये दोनों बहन भाई एक दूसरे से मुतनफ़र हो जाएंगे तो भला बिलाल को क्या पड़ी है ज़हरा के मामलात में इंटरफेयर करने की। तैमूर का इंटरेस्ट प्रॉपर्टी और शेयर से ज्यादा ईमान में है, और वो फैसला कर लेता है कि अब तो ईमान को अपना बना के ही रहेगा। बहरहाल ज़हरा तो ईमान के पास पहुंच जाती है, इसे एहसास दिलाने के लिए कि बिलाल तुमसे सच में मोहब्बत करता है, क्योंकि मैंने बिलाल को पहली दफा किसी के लिए रोता देखा है, और मैंने तुम्हारे साथ जो भी नाइंसाफियां की हैं सिर्फ अपने शोहर की मोहब्बत हासिल करने के लिए की हैं। लेकिन तुम कभी भी ठुकराई हुई औरत का दर्द नहीं समझ सकोगी। ईमान, बल्कि तुम्हें तो खुश होना चाहिए कि बिलाल तुम्हारे लिए कितना कंसर्न है, तुम्हारी कितनी केयर करता है। अब चूंकि ज़हरा को ना सिर्फ अपनी गलतियों का एहसास हो चुका है, बल्कि वो फैसला कर चुकी है कि अपनी तमाम गलतियों का अजाला करेगी और अपने भाई की जिंदगी में खुशियां ला कर ही रहेगी। और इधर लैला को भी अब एहसास हो रहा है कि बिलाल के साथ हम सब ने मिलकर बहुत बुरा किया है, लेकिन अब मजीद इसके साथ बुरा नहीं होना चाहिए। इसका भी जिंदगी की खुशियों में पूरा पूरा हक है। इधर बिलाल को अच्छे से पता है कि इसके घर वाले कभी भी सीधी बात नहीं मानेंगे और ना ही ईमान के घर इसका रिश्ता लेकर जाएंगे। तभी वो अपने प्लान पे काम करने के लिए आहद को अरेस्ट करवा देता है। लेकिन लैला अब सब समझ चुकी है, अपने घर वालों को भी कन्विंस करने की कोशिश करती है कि अगर आप चाहते हैं कि आहद घर वापस आए तो हमें बिलाल का रिश्ता ईमान के घर लेकर जाना होगा। और वैसे भी अगर बिलाल और ईमान की शादी हो जाती है तो आहद और रिदा के दरमियान जितनी भी गलतफहमियां थी वो सब खत्म हो जाएंगी। दूसरी तरफ ईमान है, जिसे पता चल चुका है कि आहद लॉकअप में है, तो वो इसे मिलने वहां पर पहुंच जाती है। अब आहद ईमान से सवाल शुरू कर देता है कि क्या तुम्हें कभी भी मुझसे एक लम्हे के लिए भी मोहब्बत नहीं हुई? तो ईमान भी आहद पर तंज मारते हुए कहती है कि तुम मोहब्बत के लायक ही नहीं हो। तो आहद भी अपने दिल के भड़ास निकालते हुए ईमान से कहता है कि दरअसल मैं तुम्हारी तरह भीख मंगे खानदान से जो नहीं हूँ। अब तो तुम्हें कोई और बेहतर मिल गया तो तुमने मेरे ही कंधे पर बंदूक रखकर इस बिलाल को भी छोड़ दिया। जबकि ईमान आहद की बात पर भड़क उठती है और इसे कहती है कि तुमने बिलाल को मुझसे दूर करके जो नुकसान किया है वो नाकाबिले तलाफी है, क्योंकि ईमान तो बिलाल से रिश्ता खत्म करना ही नहीं चाहती थी। लेकिन इसके फादर जब ये रिश्ता खत्म करने जा रहे थे तो ईमान अपने बाप को रोक भी नहीं सकी, क्योंकि इसके फादर अपनी जगह ठीक थे कि बिलाल के खानदान से जिसका दिल चाहता है वो उठ के मेरी बेटी की किरदार कुशी करने के लिए पहुंच जाता है। इस रोज के ड्रामे से तो बेहतर यही है कि इस रिश्ते को ही खत्म कर दिया जाए। अब ईमान आहद को जब ये सब बातें सुनाकर निकलने लगती है तो इत्तेफाक से बिलाल भी ईमान को देख लेता है।
اس کو تو حیرت کا جھٹکا لگتا ہے کہ ایمان آج سے ملنے آخر کیوں آئی ہے۔ اب ادھر آہت کے گھر والے سر توڑ کوشش کرتے ہیں کہ آہت کی ضمانت ہو سکے، لیکن اس دفعہ اس پر کیس اتنا بڑا ہے کہ اس کے بچنے کے چانسز بہت کم ہیں۔ تبھی آہت کی ماں ہی تیمور کے فادر سے بات کرتی ہے کہ ہمارے پاس آخری راستہ یہی ہے کہ اگر ہم بلال کی بات مان کے ایمان کے گھر اس کا عزت سے رشتہ لینے جاتے ہیں تو ہو سکتا ہے کہ بلال آہت کی سزا میں کچھ کمی کروا دے، لیکن ناصر صاحب تو اپنی ہی اکڑ میں ہیں کیونکہ اس کا کیس ابھی تک بند جو پڑا ہے۔ جلد ہی ان کی بھی اصلیت سب کے سامنے آ جائے گی جب پتہ چلے گا کہ آہت کے ویئر ہاؤس میں آگ لگانے کا سارا پلان تو ناصر صاحب کا ہی تھا۔ فی الحال تو وہ اکڑ کے کہتے ہیں کہ آپ لوگوں نے ایسا سوچا بھی کیسے کہ میں بلال کے سامنے گھٹنے ٹیکوں گا اور بھیک مانگوں گا جس طرح ایمان کے گھر میں رشتہ لینے جاؤں گا۔ تو یہاں پر زارا ایمان کی سائیڈ لیتے ہوئے بول پڑتی ہے کہ تایا ابو بھیک منگے نہیں، وہ اسسٹنٹ کمشنر ہے۔ اب لگتا یہی ہے کہ بلال ناصر صاحب کی فیکٹری میں ہونے والی 2 نمبر ایکٹیویٹیز کے جب نوٹس بھیجے گا تو ان کی فیکٹری سیل کرے گا، تو ناصر صاحب کی اکڑ بالکل ٹھکانے پر آ جائے گی اور وہ بھی بلال کی بات ماننے پر مجبور ہو جائیں گے۔ وہ نوٹس لا کر جب ناصر صاحب اپنی بیوی کے سامنے پھینکتے ہیں تو تیمور کی ماں بھی اپنی شوہر کو سمجھاتی ہے، تو وہ کہتی ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ بلال کی بات ماننے میں ہی ہماری عافیت ہے۔ تو آخرکار ناصر صاحب بھی اپنی فیملی کے پریشر میں آ کر حامی بھر لیتے ہیں کہ ٹھیک ہے، میں بلال سے معافی مانگنے کو اور ایمان کے گھر رشتہ لے جانے کو تیار ہوں، جبکہ دوسری طرف تیمور کو تو پتہ ہی نہیں ہے کہ گھر والے کن پریشانیوں میں ہیں، وہ تو اپنی ہی ہواؤں میں اڑ رہا ہے۔ اسے تو بس یہ خوشی ہے کہ بلال اور ایمان کا رشتہ ختم ہو چکا ہے، اور وہ سوچتا ہے کہ اس سے پہلے کہ ایمان اور بلال کے درمیان غلط فہمیاں ختم ہو جائیں مجھے جلدی سے جلدی ایمان کو اپنا بنانا ہوگا۔ اب ادھر سے تو تیمور کے سب گھر والے ایمان کے گھر بلال کا رشتہ لینے کے لیے پہنچ جاتے ہیں، جبکہ تیمور پہلے ہی خوبصورت سا بکے اور گفٹ وغیرہ لے کر ایمان کے گھر اپنی شادی کی بات کرنے پہنچ جاتا ہے۔ ایز یوزل ایمان کا گیٹ کیپر نہیں روکتا اور تیمور دندناتا ہوا ایمان کے ڈرائنگ روم میں پہنچ جاتا ہے اور ایمان کا ہاتھ تھام لیتا ہے، اسے کہتا ہے کہ مجھے معاف کر دو، میں نے تمہارے ساتھ جو کچھ بھی کیا تم سے شادی کرنا چاہتا تھا میں۔ تو ایمان غصے سے تیمور کی طرف دیکھتی ہے اور کہتی ہے کہ اچھا تو آپ مجھ سے شادی کرنا چاہتے تھے، کیا آپ اپنے سب گھر والوں کو بتائیں گے کہ اس دن غلطی آپ کی تھی اور آپ نے کیچڑ میرے اوپر اچھال دیا؟ تیمور ایمان سے کہتا ہے کہ میں تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں اپنی غلطی کا اعتراف کروں گا اور سب گھر والوں کو بتا دوں گا کہ تم بے گناہ تھی۔ اور اس دوران تیمور کی ماں اور چچی وہاں پر انٹر ہوتی ہے۔ تیمور کے منہ سے یہ بات نکلتی ہے اور چچی تو حیران پریشان اپنے منہ پر ہاتھ رکھ لیتی ہے کہ اسے تو پتہ ہی نہیں تھا کہ بظاہر تو اتنا پارسا بننے والا تیمور اندر سے اتنا ذلیل انسان ہے۔ وہ تیمور کی ماں جو بڑے فخر سے کہتی تھی کہ تیمور میرا شیر ہے، اسے بھی شدید شرمندگی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اب یہ سب لوگ ایمان سے اس کے پیرنٹ سے اپنے کیے کی معافی مانگیں گے، نادم ہوں گے، جبکہ تیمور کو تو سمجھ نہیں آئے گی کہ زمین پھٹے اور میں اس میں سما جاؤں، جبکہ ایمان جب بلال سے یہ خوشی کی خبر شیئر کرنا چاہے گی اور اسے اپنے کیے کی معافی مانگنا چاہے گی تو بلال تو ایمان کی طرف دیکھے گا بھی نہیں بلکہ منہ موڑ کر کھڑا ہو جائے گا، کیونکہ بلال کو اب یہی لگتا ہے کہ ایمان نے جو مجھ سے رشتے سے انکار کیا دراصل وہ آج بھی آہت کو چاہتی ہے، ورنہ آہت کے ریسٹ ہو جانے کے بعد بھی اسے لاک اپ میں ملنے کیوں آئے گی۔ اب ایمان کس طرح سے اپنی صفائی پیش کرتی ہے اور بلال کو کنونس کرتی ہے کہ وہ صرف اور صرف بلال سے ہی محبت کرتی ہے، یہ سب ہمیں آنے والی ایپیسوڈ میں پتہ چلے گا۔ بہرحال ایٹ دی اینڈ نہ صرف ایمان کو اور بلال کی شادی دکھائی جائے گی، اس شادی میں شرکت کرتے ہوئے دیکھا جائے گا اور بہت جلدی اس کی ہیپی اینڈنگ ہونے والی ہے۔ آپ لوگ کیا چاہتے ہیں کہ اب ڈرامے کو اینڈ ہو جانا چاہیے یا پھر اس ڈرامے کو مزید آگے چلنا چاہیے؟ ہمیں کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب لازمی سے کر دیں۔